نظر معصومین، نظر شہدائے کربلا، نظر اسرائے کربلا، رحم اللہ سورت مبارک. حضرت علی سے گزارش ہے، یاد فرمائے شہدائے اسلام، شہدائے حق، شہدائے ملت جعفریہ، مذہب پر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے والی علماء اعلام، مرشدین کرام، خدمت گزاران فضل، فرشاہ عظام، حدیث کی سخت خانہ، نصوص گزاران، سلام پڑھنے والے، ملت پر انجام دینے والے، امامہ کہنے والے، امامہ پڑھنے والے، وہ تمام مرحومین جن کے حقوق مراد کر دونوں پر ہیں، فرشاہ عظام پر حاضرین کے تمام مرحومین، اس فرشاد کے خادمین منتظمین تمام مرحومین کے روان کے لیے الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت عليهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الحمد لله والصلاة على أهلها. لي خمسة أطفي بهم حر الوباء الحاتمة، المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. ولعنة الدائمة على أعدائهم وغاصب حقوقهم أجمعين، من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد، وقوله الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين، وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. عظیم ترین امر، سب سے پہلے چند گزارش کروں گا. سب سے پہلی گزارش تو اس گرم دوپہر میں ان مولائیوں سے کروں کہ جن مولائیوں کا سہارا ذکر مولائے کائنات ہے، تو جہاں سہارا ذکر مولائے کائنات ہو وہاں جوان کیٹ لگائے ہوئے دیوار کا سہارا لیے ہوئے اچھے نہیں لگتے. ان کی سلوات میرا حوصلہ بڑھائے کہ ان کے ذرا میرے قریب آ جائیں، دیواروں کو چھوڑ دیں، اس کے پیچھے دوسرے چھپتے. ایک مرتبہ سلوات دیجیے محمد والے،
आप लोगों की सलावतें हम जैसों का हम जैसे रईसों की ताकतें बढ़ाती है, इसलिए दीवारों पर इत्तेका न करें। बटवार हो गए जनाब दारा सलावत दीजिए मोहम्मद की गोलियों के दुश्मनों की जद पर है, दुश्मनों की कैद में बिलखसूस इस वक्त अफगानिस्तान में 9 दिन का अल्टीमेटम दिया गया था हजारा मोमिनीन को, हजारा सादात को, उसमें से 6 दिन गुजर गए हैं। उन तमाम अमीन की जान माल इज्जत अपनी हिफाजत के लिए, अपनी जान माल इज्जत अपनी हिफाजत के लिए वादे हैं खुशनुदी खुशनुदी चार दमासमीन जो हाजात हैं उनकी बराबरी के लिए, फर्श अज़ा हुसैन इस फर्श अज़ा के साथ इस फर्श अज़ा की कबूलियत के लिए, हुज्जत दौरा के ज़ुहूर में ताजील, उनके ज़ुहूर के बाद उनके लश्करियों में शामिल होकर बारिश के साए में जनाब ज़हरा के हर गुस्ताख से शदीद इंतकाम लेने के लिए तैयारी और इंतकाम लेने के लिए मुर्तबा खुब जनाब ज़हरा बाज़ बुलंद सलावत दीजिए मोहम्मद। क्या बताएं आपको, क्या क्या अबू तालिब का है, क्या बात है सुभान अल्लाह, क्या बताएं आपको, क्या क्या अबू तालिब का है मौला, अबू तालिब का है मौला, अबू तालिब का है सुभान अल्लाह वलीकुम अल्लाह रसूलू रसूल भी मौला अली भी मौला, क्या बताएं आपको क्या क्या अबू तालिब का है। रब्बे काबा की कसम काबा अबू तालिब का है, एक भतीजा एक बेटा एक बहू दो नूरैन, सुभान अल्लाह, एक भतीजा एक बेटा एक बहू दो नूरे ऐन चादरे तकीर में कुनबा अबू तालिब का, सलावत भेजिए मोहम्मद अल्लाहुम्म इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। तमाम तवल्ला और तमाम इजहार बरात मुकम्मल हुआ। क्या बात, वालिदैन आपका शुक्रिया हम कहाँ देने अक़दस रिसालत माँ खातमुल मुरसलीन रहमतुल आलमीन मुहम्मद मुस्तफा अल्लाहु से अदा शुदा आयत पुरानी का, शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान रहीम है, इंजीर की कसम अजीब अजीब कसम पुरानी करीम, क्या बात है, जैतून की कसम क्या अजीब बात है, उन बुलंद वाला पहाड़ों की कसम, उस अजीम घर की कसम, घर अल्लाह का है मौलिक अली का है, घर अल्लाह का है विलादत का मौला कायनात की है, उस घर की कसम हमने इंसान को बहुत सुकून से बनाया है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हमने इंसान को बहुत सुकून से बड़ा अजीम बनाया, इतना अजीम बनाया इतना अजीम बनाया कि अपनी तमाम तखलीकात में माँ सिवा अंबिया व मासूमीन अशरफ मखलूक, इतना बड़ा इंसान, मालिक क्या है, शरफ क्या है इंसान का, परवरदिगार हमारा शरफ क्या है, इन आने वालों का शरफ क्या है, फर्श अज़ा का शरफ क्या है, मजलिस रखने के तुम्हारा शरफ, तुम्हारा शरफ इतना ही काफी कि तुम जिक्र पंजतन में आके सो भी जाओ, तुम मलाइका घेरा डाले रहेंगे, रहमतें बरसती रहेंगी, सफार होती रहेंगी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तुम्हारे शरफ को इतना ही काफी है कि हमने तुम्हें बनाया है, इन्ना खलकनल इंसान, हमने इंसान को बनाया है, तुम्हारे शरफ को इतना ही काफी है, तुम बर वक्त मजलिस में जाओ या हर वक्त मजलिस में आओ, जिक्र पंजतन बगैर न वो मुकम्मल न ये मुकम्मल, बेशक क्या बात है, वाह वाह वाह, तुम्हारे लिए जो औकात मुअय्यन करती हैं उनमें जाओ तो भी अपने तो अपने गैरों के यहाँ भी खुतबे में जिक्र पंजतन है, कहने लगे उस जिक्र में जाओ या इस जिक्र में आओ, दोनों जिक्रबाजी में, उस जिक्र में जाओ तो भी जिक्र पंजतन बगैर मुकम्मल है नमाज, कुर्बान जाओ अहले सुन्नत के इमाम शाफई पर बड़ा अजीब पैगाम दे रहे हैं, कहने लगे या आला बैत रसूलिल्लाही हुक्कुकुम फरज़ुम मिनल्लाह, अरबी जानो कीजिए, अच्छा अरबी जानता है, ये भी अरबी जानते हैं,
مسلمان ابیہ بھی عربی جانتی ہیں, وہ بزرگ بھی عربی جانتی ہیں, کہ ہم تو نہیں جانتے, ہم نے تو قرآن نہیں پڑھا. ہم نے کہا تم سے زیادہ قرآن جس نے پڑھا ہے ہی نہیں کوئی. ہم نے کہا نہیں, ہمیں نہیں پڑھا, ہم نے پڑھا. ہم نے کہا قسم سے آپ نے پورا قرآن سن لیا ہے, سن لیا یعنی پڑھ لیا. جب پیدا ہوئے تھے تو ایک ہی رونا تھا, اور اگر نہیں تھا تو ابا بھی پریشان تھے, اما بھی پریشان تھی, بھائی بہن پریشان تھے, ڈاکٹر پریشان تھے, نرسیں پریشان تھیں. پریشان تو نہیں ہو رہے, کیا بات ہے. جب پیدا ہوئے تھے تو پیدا ہوتے ہی ایک ہی معاملہ ہوا تھا, سب پریشان تھے, سب کے چہروں پہ ہوائیں اڑ رہی تھی. دوڑے گئے اسپیشلسٹ کے پاس, کہنے لگے کہ وہ ولادت تو ہو گئی ہے, آئیے ذرا آ کر دیکھیے. کہنے لگے ہوا کیا؟ کہنے لگے سب پریشان ہے. کیوں؟ کہا رویا نہیں. کہنے لگے وہ نامولود رویا نہیں ہے. وہ آئے ڈاکٹر صاحب, انہوں نے آؤ دیکھا نہ تھا, دو تھپڑ مار دیے. ادھر ہم روئے, سب کے چہروں پہ سکون آ گیا. زندگی کا پہلا رونا ہے. رونا ہی اس بات کا ہے کہ وہ پہلا رونا کسی کو یاد ہی نہیں, اس کے بعد کا رونا یاد ہے. کہنے لگے پہلا رونا ہے کہ خود سے نہیں روئے تھے تو تھپڑ مار کے رلائے گئے. لفظ تھپڑ پہ پریشان تو نہیں ہو رہے, کہا مار کے رلائے گئے. ہم نے کہا کیوں مار رہے ہو نو مارو؟ کہنے کہ مار اس لیے رہے کہ روئے. ہم نے کہا کیا مطلب؟ کہنے کہ رونا زندگی ہے. سواد بھیجے محمد والے. کہنے لگے روئے گا تو بچے گا. ہم نے کہا عجیب ہے, ابھی پیدا ہوا ہے بچہ, آپ نے مار دھاڑ شروع کر دی. کہنے کہ نہیں, روئے گا تو بچے گا. اب جو ہم نے رہ رہے شروع کی, رونا شروع کیا, تجھے بولنے کا نام نہیں لے رہے, تو اللہ نے دو لوریاں رکھ دی. جائیں گے تو 12 بجے کا وقت ابھی, ٹائم بچ گئے, گرمی بہت ہے. ہم نے کہا درود پڑھیے, گرمی ختم ہو جائے گی. بہت جبران صلوات ہے. اللہ جلالہ نے دو لوریاں رکھی, وہ لوریاں کانوں میں گھلی. وحدانیت وحد لا شریک, رسالت خاتم المرسلین, ولایت ملائکہ کائنات امیر المومنین حضرت کرار علی ابن ابی طالب. اصل عربی میں, خالص عربی میں دونوں کانوں میں. اس نے بھی بہت سے ایسے کھیلے, کہا ایک میں نہیں سنانا, دوسرے سے نکال نہ دے. ادھر بھی سنائی, ادھر بھی سنائی, یہ لوریاں کانوں میں گھلی, سکون آ گیا. کہنے لگے جب بھی رونا ہو کسی بھی مشکل میں, پریشانی میں, مار کھانے پر, کسی بھی مسئلے میں رونا شروع ہو تو ولایت علی سن لینا, رسالت نبوی سن لینا, وحدانیت رب سن لینا, سکون آ جائے گا. ہم نے کہا کہ یہ تو بڑی عجیب بات ہے صاحب. کہنے کی جی, وہاں جو عربی سنی تھی وہ اتنی آسان ہے کہ واللہ ممبر میں کہہ رہا ہوں, آج قرآن کو لیے پڑھا نہیں جاتا. مولا کائنات امیر المومنین حضرت کرار علی ابن ابی طالب بھرپور صلوات بھیجے محمد علیہ السلام. پیغام دے رہے ہیں قرآن کھولو, اللہ تم سے باتیں کرے گا. قرآن کھولو, اللہ تم سے بات ہے. شیعہ سجدہ شکر میں گر جب چاہتا ہے اللہ سے باتیں کر لیتا ہے, اس سے باتیں کروا لیتا ہے. اے محب اہل بیت, سجدہ شکر کر جب چاہتا ہے رسول اللہ سے بات نہیں کر لیتا ہے, ان سے بات نہیں کروا لیتا ہے. تمہیں تو اتنا بڑا بنایا ہے کہ تم جب چاہو اپنے علی سے باتیں کرو, جب چاہو تمہارا مولا تم سے باتیں کرے. ہم نے کہا کہاں, کیسے؟ کہنے لگے اللہ قرآن میں, رسول اللہ نے جو بسا میں, مولا کہنا میں جو بلا میں, پوری 14 کتابوں کے نام گنواؤں. اکثر کو تو یاد ہی نہیں ہے. ہر ایک معصوم سے جب چاہو باتیں کرو, جب چاہو. ہم نے کہا وہ اتنے باپذیرت ہیں ہم سے باتیں کریں گے. کہنے کہ ہاں تم کرنے والے بنو تو, تم آگے بڑھو تو, تمہارے معصومین ہر لحظہ تم پر نظر رکھے ہوئے ہیں, منتظر ہیں کب ہمارا ہم سے باتیں کرتا ہے. ہم نے کہا کون سی زبان میں باتیں کریں؟ کہنے کہ بہترین زبان عربی میں باتیں کرو, درود پر محمد وآل محمد. اللہ نے تمہیں اتنا بلند قرار دیا ہے کہ تمہیں اپنی ذات سے ہر لحظہ باتیں کرنے کی اجازت دی. کھولو تو قرآن. تمہیں اپنے معصومین کی ذات سے ہر لحظہ بات کرنے کی تو اجازت دی, آؤ تو بارگاہ ہمیں. یہ جوتے پہن کر علم مبارک کو چوم لینا اہانت ہے, یہ بے وضو شبیہ ذری کو اسماء معصومین پر ہاتھ لگا لینا اہانت ہے. مشتہد وقت نے کہا 14 معصومین کے اسماء گرامی ہوں کسی بھی زبان میں, وحدہ لا شریک کے اسماء گرامی کتنے نام ہیں؟ 14 معصومین اللہ کے کتنے نام ہیں؟
बस अब शिवकिया निन्नाक में हम इबानी अहले बैत में तो खाली जोशन कबीर में 1000 नाम है। घबरा गए ना, जोशन कबीर में 1000 नाम है। आप शिवकिया खाली निन्नाक में ना, आप वही शिया तो नहीं है जो 40 पार हो गए। नहीं, हम 40 पार वाले शिया नहीं। हमने कहा क्या मतलब, कहने के 40 पारे सेनेट के, सेनेट के किसी सेनेटर के हैं, हमारे तो 15 कुरान हैं। नहीं बस, नहीं कि हम तो 15 कुरानों के अहल हैं, वो 40 50 60 70 200 300 पारों से हम शिवों का जी नहीं भरता, हम अहल हैं 15 कुरानों के। कहने के 15 कुरान कौन से? हमने कहा एक वो जो अल्लाह ने सामित नाजिल किया, 14 वो जो नाजिक नाजिल किया। जिस कौम के पास 15 कुरान हो वही कुरान से दूर हो। हमने कहा कुरान करता क्या है? कहने के कुरान तो वो फजाइल बयान करता है, 500 से कहीं ज्यादा आयात। अभी तक तहकीक इंसानी 500 से कुछ ज्यादा आयात पर पहुंची है जो सिर्फ फजीलत मौला कायनात में उतरी। हमने कहा फजीलत मौला कायनात में 500 सवाल कर ले मौला, आप पर 500 से ज्यादा आयात नाजिल हुई, आपकी शान पे 500 से ज्यादा आयात नाजिल हुई, कोई आयत आपको पसंद है? कहने के आयात सब बराबर। वो सामित मैं बोलता, नादिर कुरान है ना, वो सामित मैं बोलता। कहने का उसमें कोई आयत आपको, कहने के यहाँ एक आयत जरा बुलंद है जहाँ तमाम कुफार ने नबी से कहा था गवाह लाओ, तमाम मुनाफिकीन ने नबी से कहा था गवाह लाओ, तमाम मुशरिकीन ने जाहिर है मासूम से गवाह मुनाफिक मुशरिक या काफिर ही मांगेगा, कोई मुसलमान नहीं मांगेगा। या जब भी किसी मासूम से कोई गवाह मांगे इसका मतलब है यकीन कर लो कि वो या काफिर है या मुशरिक है, मुनाफिक है। से काफिर और मुशरिक मुनाफिक ही नहीं मांग रहे थे नबी से गवाह, नबी गवाह देते रहे देते रहे देते रहे, नहीं माना नहीं माना। जाहिर है काफिर आसानी से नहीं मानेगा, मुशरिक नहीं मानेगा। अल्लाह ने कहा कि अच्छा नहीं मान रहे तो जाओ फिर इनसे कह दो कुल कफा बिल्लाहि शहीदम बैनी व बैनकुम। नहीं आया तो समझ समझ में आया, जाओ नबी इनसे कह दो, कुल कह दो इनसे कफा बिल्लाहि शहीदम बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। परवरदिगार ने अपने नबी की नबूवत के गवाहों में या अपनी जात रखी या मुझ अली इब्न अबी तालिब की जात रखी। अल्लाह ने गवाहों में मुझे अपने साथ रखा, शरीक नहीं किया। जाते इलाही में सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। परवरदिगार ने अपनी जात में शरीक, बल्कि हुक्म दिया अगर मिसालन भी उसकी जात में किसी को शरीक कर दोगे, सब कुछ बख्शने को तैयार है, अपनी जात में शरीक नहीं बख्शेगा। कितने बड़े हो मालूम है, शिया कितने बड़े हैं। कहा अपनी जात में मिसालन भी वैसे ही मजाहन भी कह दो नऊज़ुबिल्लाह, तो अल्लाह ने कहा नहीं बख्शूंगा। अपनी जात में मैं शरीक बर्दाश्त नहीं करता, लेकिन मेरी मर्जी है जब चाहूं जिस वक्त जिसके साथ चाहूं भी बैठूं। क्या बात है, सादा जुड़ा है ना, मेरी मर्जी है मैं जब चाहा जिस वक्त चाहूं मिल बैठूं। उनका मालिक कहां मिल बैठता है? कहने जी अभी तो कह रहे थे इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद भेज रहे हैं नबी पर, या अय्युहल लजीना आमनु। ऐ वो लोग जो दुरूद, ऐ वो लोग जो ईमान ले आए, मैं भेज रहा हूँ तुम भी भेजो। जब जब जमीन वाले मोहम्मद दुरूद भेजते हैं, मैं अल्लाह शामिल, मेरे मलाइका शामिल, तुम्हारा अली इब्न अबी तालिब शामिल। बाफजीलत करार दिया है, नहीं अजादार मजलूम करबला मातमी। हमने खामखा अलग अलग किए हुए ना, बड़े कसम कुर्बान जाऊं मैं इस मजहब तशरीयों पर, कितना अजीम मुकम्मल कामिल मजहब है। बैनर देख रहे हैं इन्नल हुसैन यजमाउना, नजर आ रहे हैं इन्नल, क्या मतलब है इन्ना बेशक अल हुसैन मजलूम करबला अलैहिस्सलाम यजमाउना, उन्होंने हम सबको जमा कर दिया। नजर से करवाला अल्लाह नसीब करे उसके हाथ में अभी खून आ जाए, चलो भाई चले हम सब की सब चले चले उसके यहाँ, क्या मुश्किल है, खुद अल्लाह ने मुश्किल आते हाँ। वो मशी में देखा है सफेद बैनरों पर मुख्तलिफ रंगों से, अब तो कराची में भी इंदर हुसैन यजमा होना, ईसाई नजर आया, हिंदू नजर आया, मुशरिक नजर आए, यहूदी नजर आए, अहले सुन्नत बरादरान नजर आए, बस नहीं नजर आया तो वही नजर नहीं आया कि जो जादू निकाह की औलाद है।
اسے جبہ تو ہوتی نہیں, میں نے آیت پڑھ دی ہے علی اے نبی تمہارا دشمن بھی اولاد رہے گا. کہنے لگے ان حسین اجمعنا ہر مذہب و ملت کا, ہر مسلک کا, ہر راستے کا فرد مظلوم کربلا نے یکجا کر دیا. میں قربان جاؤں اپنے پاک ماں باپ پہ ایسے عظیم مذہب سے جوڑا ہے کہ جہاں ہر آنے والے نے پوچھا تو نہیں پوچھا تھا اپنے کسی سے کہ بھائی اب نمازی تو نہیں ہے, اس لیے کہ میں تو بے نمازی ہوں, پوچھ کر بیٹھے ہیں حسین اجمعنا, یعنی کہ بھائی آپ مقصر تو نہیں ہے, میں غالی ہوں, اب غالی تو نہیں ہے مقصر, پوچھ کر بیٹھے نہیں نا, مسئلہ پوچھا تو نہیں, آپ مقلد تو نہیں ہیں طاہر و اطہر, کیونکہ میں تو غیر مقلد ہوں. میں کہا غیر مقلد کیا ہوتا ہے, کہ کسی مجتہد کے کہے کو نہیں مانتے, کسی عالم کی بات کو نہیں مانتے. میں کہا یہی تو تقلید ہے. کہنے لگے کہ وہ ہم کسی کے کہے پر عمل نہیں کرتے. ہم نے کہا یہ کس نے کہا کہ کسی کے کہے پر عمل نہیں کرتے, لیکن پرانے نے کہا تھا بابا جی نے سرکار نے کہا. یہ جو تقلید ہے کسی کے بھی کہے پر عمل کرو, تقلید وہی ہے, عربی میں تقلید اردو میں کہے پر عمل. اب یہ تمہاری مرضی ہے کہ کڈنی پیشنٹ ہو جاؤ تو جا کر محترم ڈاکٹر ادیب الحسن سے علاج کرواؤ تو دوسری بھی بچ جائے, گلی محلے کے ڈاکٹر کے پاس جاؤ گے تو یہ بھی بیچ کھائے گا بچی سے, اس لیے تم سے کہے گا اس میں انفیکشن تھا. سلامات بھیجے محمد ایسے عظیم دامن سے متصل کیا کہ جہاں دنیا میں آیا تو پاتے, دنیا میں نہیں تھا تو پاتے, دنیا میں رہا تو پاتے, دنیا سے جدا ہونے لگا فرش اقدس میں ضربت لگی تو پاتے. کیا جس کی سانس کا اتار چڑھاؤ پاتے ہیں, فتح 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 ہے, تمہارا ہاتھ اس کے دامن سے متصل ہے, تم سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں. وہ جو دوسروں کے دروں پہ جا کے ناکام ہو جاتے ہیں نا, وہ اپنوں کے درمیان آ جاتے ہیں. آپ کے مجلس میں آپ کے علماء کچھ بتاتے ہیں مشکل کا حل, ہماری یہ مشکل ہے, اپنے مولوی سے پوچھ کے بتا دو. سنا ہے نہیں سنا, آپ سے پوچھا گیا نہیں پوچھا گیا, کہنے کہ آپ کے مولانا بتاتے ہیں, دام لاکھ لگاتے رہے یہ جو آپ انگلی اٹھا کے پڑھتے ہیں یہ آ گئی نا نہیں, یہ کیا کرتے ہیں لان, ہم تو لاؤڈ اسپیکر کے اوپر زیارت پڑھتے ہیں, آگے سن لو. کیا تم دوسروں کے ذہن بگاڑ رہے ہو کہ لان پڑھتے ہیں, جبکہ لان جب تک یہ لان نہیں پڑھے ان کی نماز پوری نہیں ہوتی, نماز ختم ہو گئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پہ. یہ جو ہم پڑھتے ہیں اشارے کر کے تو یہ ہمارا شرف ہے, یا تو فرزند ابو طالب نے یوں کر کے پڑھی تھی, دار العمارہ پر مصرف نے عقیل نے اصل سننی ہے, سنت مصرف نے عقیل ہو یا سنت مظلوم کربلا ہو یا سنت رسالت, ہم عمل پیرا ہیں. مجھ سے شہادت آ گئی نا, السلام علیکم ابا عبداللہ, السلام علیکم غریب الغرباء, السلام علیکم صاحب العمر, یہ حضرت مصرف نے عقیل نے دار العمارہ کی چھت سے اشارہ کر کے. یہ تو کتنا بڑا ہے کہ تیرا یہ عمل بھی معصوم زادے سے ہے, معصوم کے بھائی سے ہے. کہنے لگے مجھے نماز کی بات کرتے ہیں اللہ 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 کو لبی ضرورت ہی نہیں, کبوتر اڑانے کی کیا ضرورت ہے, یہ اللہ کو لبر آیا کہاں سے, یعنی کہ اللہ کو اللہ پر نہیں آیا. اللہ کے نبی نے فتح مکہ کی, خانہ کعبہ کی دیوار کے سامنے نماز ظہر پڑھی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے کے بعد شکر خدا میں کانوں تک ہاتھ اٹھا کر سکون سے اللہ اکبر تکبیرن کہا تھا, ہاتھ اٹھایا اللہ اکبر, پھر ہاتھ اٹھایا اللہ اکبر, پھر ہاتھ اٹھایا اللہ اکبر. ہم تو اللہ اکبر بھی کہتے ہیں تو سنت نبوی ہے, ہماری زندگی کا ایک ایک لحظہ سنت معصومین سے, اس دامن سے متصل ہے جو دنیا میں ظاہرا نہیں آیا تھا تو بھی مددگار تھا انبیاء کا. کہا دنیا میں آئے تو بھی مددگار, سب سے پہلے تو مکے میں پیدا ہونے والوں کا مددگار بنا. کہنے کہ دنیا میں آتے ہی مادر گرامی نے پنداق کیا, بچوں کو پنداق کرے یہ پنداق ہوتا جائے. کہنے کہ نو مولود بچوں کو چھ مہینے تک مضبوطی سے ہاتھ پیر سیدھے کر کے باندھ دیا جاتا ہے, پھر وہ کسمساتے ہیں تو ہڈیاں چوڑی ہوتی ہیں, طاقتور ہوتی ہیں, جو آزاد رہتے ہیں بچے وہ بےچارے جیسے ہو جاتے ہیں. جی جی حقیقت ہے, حضرت بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا ان کے سارے کہنا تو کنداب کیا ہاتھ باہر, دیکھا پھر کنداب کر دیا ہاتھ سیدھے کے پھر ہاتھ باہر,
तीसरी मरतबा फिर बुंदा किया, फिर कपड़ा मजबूती से लपेटा, फिर हाथ बाहर आगे बढ़ी तो आवाज आई मादरे गिरामी ये बंधने को नहीं आए। मादरे गिरामी ये बंधने को नहीं आए। दो बच्चे बोले हैं पंगोड़ी में, एक हजरत यूसुफ, तीन बच्चे, एक हजरत यूसुफ का गवाह, एक हजरत मरियम का लाल, मादरे गिरामी ये बंधने को नहीं आए। मौला क्यों खुले गए हाथ? कहने के अभी कुफार का मीजान आएगा, तराजू, उन्होंने अजदा पाला हुआ है जिसे डस लेता है उसके बारे में कहते हैं बेअब्बा, जिसे छोड़ देता है तो कहते हैं हाँ ये अब्बा वाला। नहीं समझ रहे ना, क्या बात है। कहने लगे अभी वो आएगा, और तारीख में लिखा कि वो अजदा लाकर छोड़ा गया, करीब आया, मौलाना कायनात ने जबड़ा पकड़ा चीर के रख दिया। लाकर करने वाले ने कहा अली ने महज में चीरा है कल्ला अश्तर, अली ने महज में चीरा है कल्ला अश्तर। ये सुन के दहर के सीने पे सांप लौट गए। इसकी शान ये है कि वो सबसे बड़ा वो है अंबिया का मददगार, सबसे बड़ा वो है अंबिया का फख्र, सबसे बड़ा वो है अल्लाह के हाथ, अल्लाह के कान, अल्लाह की आंखें, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह के पैर, अल्लाह है कि अली है। परेशान हो गए, अल्लाह है कि मौलाए कायनात है, लेकिन है मौलाए कायनात, आंखें अल्लाह की, चेहरा अल्लाह का, हाथ अल्लाह के, कान अल्लाह के, पैर अल्लाह के, उनका कहां कैसे कब। कहने की नबी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ पांच ज़वात मुकद्दस को जबान दी है। जबान बैठी है ना, जबान दे देना, पहले मैंने आपको जबान दे दी, बस जबान दे दी। जबान किस किस को? मौला कायनात, महात्मा कौन है, इमाम मुश्तबा, सैयद शहदा और बीबी सानिया ज़हरा, पांच जबात अकदस को नबी अल्लाह ने जबान दी। पहली जबान दी मौलाए कुल को तीन दिन का काबे के अंदर भूखा प्यासा नौ मौलूद, मौलूद काबा, तीन दिन का मौलूद काबा भूखा प्यासा, माने क्या था? ना आंखें खोली है ना मुंह खोला, ना आंखें खोली ना मुंह खोला। फिर दीवार फटी, दीवार फटी ना, एक दफा जब बीबी गई तो दीवार फटी, फिर जब बीबी आई है तो दीवार फटी, दरवाजे। दीवार काहे की थी? पहाड़ी पत्थरों की, और पत्थर भी कौन से थे जो हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उठाए, और वो ऑटोमेटिक लिफ्ट वहां मौजूद है, अभी कदमगाह मौजूद है ना, कदमगाह मौजूद है। पत्थर पे खड़े हो गए थे जनाबे इस्माइल, को भारी पहाड़ी पत्थर देते थे, ये लिफ्ट उठाती थी, दीवारें ऊंची करते चले गए। पहाड़ी पत्थर है मेरे अली की मादरे गिरामी के आने पर फट गया था, पहाड़ी पत्थर है मेरे मौला की मादरे गिरामी की आमद में फट गया था। तुम कहाँ अली को सोचने चले हो, ना सोचो वरना तुम्हारे दिमाग फट जाएंगे। सवाल भेजे मोहम्मद सोचने चले, वो मौला वो जिसकी शान अकदस में अल्लाह पर अब्दुल्लाह ने मसूद कह रहे हैं मौला कायनात की तीन फजीलतें वो हैं कि एक भी मुझे मिल जाए तो सारी इबादतें दे दूं, सारी जिंदगी त्याग दूं, सब कुछ हवाले कर दूं, तीन तीन वो खास फजीलतें उनमें से एक मुझे मिल जाए। अब्दुल्लाह ने मसूद साहबी है मौला कायनात के, मौला कायनात के साहबी हैं हजरत साहब ने कहा कि अब्दुल्ला वो कौन सी तीन फजीलत है, कोई एक भी तुम्हें मिल जाए सारी इबादत ही दे दो। मेरा जी चाह मैं कह दूं अब्दुल्ला जरा ठहर जाइए, सारी इबादत देकर एक फजीलत क्या हासिल करना चाह रहे हैं? मेरा अली तो वो है जाता है जंग पे तो आयत भी उतरती है रिवायत भी उतरती है, आता है फाते होकर तो आयत भी उतरती है रिवायत भी उतरती है। परेशान हो गया ना, जब चले थे तो अल्लाह ने सूरह हजर की आयत में कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, मेरा नबी मोहम्मद मेरा रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इनके साथ हैं वो कुफ्फार पे भारी हैं। जब मौला चले तो आयत उतरी कुफ्फार पे भारी, अल्लाह के नबी ने कहा बरज़ अल ईमानु कुल्लुहु लिल कुफ्र कुल्लुहु,
آج کل کفر کے مقابلے میں کل ایمان جا رہا ہے, اور جب میرا علی واپس پلٹ کر آتا ہے تو پھر آیت اترتی ہے, پھر روایت آ جاتی ہے, حدیث آ جاتی ہے. ہم نے کہا کیا, کہنے کہ حدیث فوراً اللہ کے نبی نے کہا ضربت علین یوم الخندق, پوری آیت نہیں, پوری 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 روایت نہیں پڑھوں گا, کہنے کہ ضربت علین یوم الخندق, عبداللہ ابن مسعود کہاں اپنی عبادتیں دے کر فضیلت علی چاہتے ہو, فضیلت علی کو یہی کافی کہ خندق میں ایک ضربت علی سپلائن کی عبادت سے. سر کون سی فضیلت ہے؟ کہا پہلی فضیلت وہ تلوار ذوالفقار, وہ جس پر اللہ کے حکم سے اللہ کے نبی نے اللہ سے مانگی تھا تیرے ہاتھ ہیں تو ہی دے دے. میں جو دے رہا ہوں جنگی وارس میں, لکڑی اٹھا کے دیتے تھے, تلوار مل جاتی تھی, مولا چلاتے تھے ٹوٹ جاتی تھی, تین تلواریں ٹوٹی ہیں, چوتھے نمبر پہ آئی ہے. کیا پھر اللہ کے نبی نے کہا تو وہاں سے آواز ابری تھی لا فتح الا علی, یاد کرے یاد کرے دہرائیں, کہنے لگے وہاں وہ ایک تلوار جو اتری ہے نبی کی چلائیں گے علی, ہے مولائے کل کی چلائیں گے علی. ہم نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ اگر وہ ذوالفقار مجھے مل جائے تو میں ساری عبادتیں دے دوں, اپنی زندگی دے دوں. آپ نے فرمایا, اصحاب نے فرمایا کہ عرض کی کہ عبداللہ بن مسعود وہ تو گئی تلوار, اب تو نہ ملنے کی تمہیں, دوسری بتاؤ. کہنے کی دوسری کیا بتائیں, اللہ کے نبی نے 22 دن 29 دن 39 دن بعد, بڑے عجیب جملے کہے, کہنے کی کل علم مرد کو دوں گا, یعنی واقعی پوری فوج صحیح سالم واپس لے آنا, کوئی بھی نہ چلے, زخم بھی نہ لگے, فوج جائے بھی صحیح سالم واپس آ جائے, ایک بھی شہید نہ ہو. بڑوں سے پوچھیں کہ بھی تم کیوں ہے, کہنے کی فوج آ گئی, فوجیوں سے پوچھا تم کیوں, کہ بڑا آ گیا. کانٹے کو برداشت کرنا پڑیں گے. کہنے لگے کہ اللہ کے نبی نے اعلان کر دیا, لو اتین غدن رایتن رجلن کرارن غیر فرارن, میں مرد کو علم دوں گا غیر فرار, پتہ نہیں کیا ہے اس کے اندر, کسی مجھے کیا مار, غیر فرار کو علم دوں گا, کرار کو علم دوں گا, میں اور میرا اللہ اسے چاہتے ہوں گے, وہ مجھے اور میرا اللہ کو چاہتا ہوں. محبت شرط ہے, محبت شرط ہے. کہا اگر وہ علم مجھے مل جاتا تو میں سب کچھ تیار دیتا, ساری عبادتیں دے کر بھی اگر وہ مجھے مل جائے تو. کبھی وہ بھی گیا, علم تو علمدار کو مل گیا. تیسری فضیلت کون سی ہے جو تمہیں مل جائے تو؟ کہنے لگے ایک دروازہ کھلا رہا باقی بند, دروازہ کھلا رکھنا ہے, دروازہ کھلا رکھنا, ابھی موسم مکمل نہیں کیا. کہنے لگے 3 بجے رات کو اللہ کے نبی پر وحی نازل ہو گئی, سب کے دروازے بند کروا دو, ایک کھلا رہے. اصحاب پریشان ہو گئے کہ کیا دیواریں چلوا دی ہیں, دروازے کے دشمن اسی لیے تو ہوئے, وہ کیوں کھلا رہا, ہمارے کیوں بند ہو گئے, سلام دیجیے محمد والے. آپ سے زیادہ تو یہ سمجھدار ہے میرا لال, اس لیے اس کے والدین کے لیے ایک مرتبہ ایک صحت عافیت کے لیے سلامات بھیجیے محمد والے. ہمارے کیوں چلوا دی, کہا میں نے تھوڑی چلوائی ہے, اس نے حکم نازل کیا, میں نے بیان کر دیا, دروازہ میرا کھلا رہتا تو میں, مجھے دروازہ کھلا رکھنے کا معنی کہنے کے بہت تفصیلی معنی ہے, ایک معنی یہی ہے ان الحسین یجمعنا, حسین نے جمع کر دیا, جمع ہو جاؤ. وہ جو حدیث قصہ نے کہا نا, اللہ کے نبی نے کیا کہا, اس وقت تک استغفار کریں گے ملائکہ جب تک, کیا بات, یا علی الذی بعثنی بالحق نبیا وصفانی برسالة الجن ما ذکر خبرنا هذا فی محفل من محافل اهل الارض وفیه جمع من شیعتنا, میرے سجدے میں ومحبینا سجدہ شکر, الا ونزلت علیہم الرحمۃ وحبت واستغفرت لهم الى, جب تک وہ جدا مجلس سے جدا ہو جانا نہیں, نماز جماعت سے جدا ہو جانا نہیں, خاندانوں کا جدا ہو جانا, جب تک وہ خاندانوں, آپ کیا نہیں ہوں گے, آپ ہماری مجلس میں نہیں آئے تھے نا, ٹھیک ہے ہم بھی نہیں آئیں گے, ہوں گے آپ چچا ہمارے, آپ کے یہاں بھی نہیں آؤں گا, آپ ہماری شادی میں نہیں آئے, اور آپ کے یہاں تو بالکل نہیں آؤں گا, آپ کے یہاں بیٹھنے کی جگہ نہیں,
और दादा आप सलाम का जवाब नहीं देते, बोलता हूँ आपका सलाम काम क्यों आया आप यहाँ। ये जो तुमने आपस में सिले रहमी खत्म कर दी है, कतई रहमी कर ली है, इसको मना किया है लाए तो बरों को आपस में जुदा ना होना। रहमी बरकरार रहे चाहे वो ऑस्ट्रेलिया अमेरिका में क्यों ना हो, बहुत आसान है। लड़ा हुआ वो है ना तुम तो नहीं, झगड़े में वो है ना तुम तो नहीं, माफ कर दो। अगर तुम भी लड़े हो तो राय खुदा माफ करो, मेल जोल रखो मेरे पांचवे इमाम हजरत इमाम मोहम्मद बाकर। सिला रहमी बरकरार रखो, रिश्ते से मेल जोल रखो ताकि मलाइका के सिफात तुम्हारे लिए जारी रहे। सिले रहमी बरकरार रखो, क्या अजीब जुमला कहा आपके औलादों के लिए, बेऔलादों के लिए। कहने लगे मेरे पांचवे इमाम औलाद चाहिए, रिश्तेदारों से मेल जोल रखो, अल्लाह औलाद दे देगा। बे औलादों को औलाद चाहिए, मेरे पांचवे इमाम का कौल है, रिश्तेदारियां निभाओ। बहुत आसान है, एक मैसेज लिखना, अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है नसीम आगा, मैसेज सेंड कर दो। इधर पढ़ेगा उधर सिला रहमी बरकरार, इधर रिश्तेदारी बरकरार हुई, इधर आपस में मेलजोल का करें कायम। कहीं भी है दूर पर करीब वालों से नहीं मिल रहे, क्यों नहीं मिल रहे, जाहिर नहीं मिलेंगे कैसे मिले। अब्बा से मिलने गए थे, अब्बा खुश हो गए कि चलो आया है मिलने, बेटा आया है चार महीने के बाद मिलने। लेकिन अगर अब्बा कैसे, उसके बाद 300 किलोमीटर पे कहा मैं अच्छा हूँ, तुम कैसे हो, फरान सोने क्या बात नहीं, बैठे अम्मा के पास है, बातें 300 किलोमीटर दूर हो गई। लाख घरों में दाखिले से पहले मोबाइल बंद कर दें, घर में दाखिल होने के बाद का पहला घंटा, खास तौर पे पहला घंटा या अपनी अम्मा का है या अपने बच्चों की अम्मा का। क्या बात, कहने लगे सिले रहमी पहले घर में तो करो, पहले भाई बहनों के साथ तो बैठो। लाइट चली गई, किसी ने वाकया लिखा था बताइए सच्चे के झूठ, कहने लगे लाइट चली गई, अब मोबाइल चल नहीं रहा था, डेटा भी नहीं था उसके अंदर, वाईफाई भी बंद था, क्या करते, बैठ गए भाई बहनों में अम्मा बाबा में। एक डेढ़ घंटे के बाद, दो घंटे के बाद लाइट आई, इधर वाईफाई मिला, उधर चले गए। यार मैं कुछ देर तो भाई बहनों के साथ अम्मा के साथ अच्छे लोग ही बोलूंगी। वाह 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 वाह, बेहतरीन वक्त में बनाकर उसके बाद असल साहब ली गिरा दिया, नजासत में गिरा दिया, पस्तियों में गहराइयों में। इल्ला लदीना आमनु, मगर वो लोग बचा लिए गए जो ईमान लाए। अल्लाह कमाली की रहमतें काहे के लिए है, ईमान की मंजिल काहे के लिए है। नेक अमल थ्योरी भी प्रैक्टिकल भी, ईमान भी चाहिए, अमल साले भी चाहिए, का दोनों मिलेंगे तो कामयाब हो गए। यहाँ का तमगा साथ होगा तो बचा जाए। ये तमगा दोनों साथ होंगे तो थ्योरी और प्रैक्टिकल मुकम्मल होगी। खाली एक तमगा और दूसरा ना हो, खाली एक तमगा और दूसरा ना हो, इसलिए कि वो पर वक्त मातमदारी है, ये हर वक्त मातमदारी, पर वक्त अजादारी है, ये हर वक्त अजादारी है। ऐ शिया क्यों नहीं सजदे शुक्र में गिर के शुक्र अदा करता रहता, कराची में सजदे करबला से उठते हैं, रहते कराची में हो सजदा करबला मोहल्ला से कबूल करने के। कहाँ का जल्ला जलालो ने अपने नबी के जरिए पैगाम पहुँचवाया, करबला की खाक वो अजीम 17 फजाइल खाके करबला के, जो ना मक्के को मिले, ना मदीने को मिले, ना नजफ अशरफ को, ना काजमैन, ना सामर्रा, ना मशहद, कहीं नहीं मिले, सिर्फ करबला को मिले। उसमें की एक फजीलत यह है, जो करबला की खाक पे सजदा करे मेरे नबी पैगाम पहुंचा दो, मैं उस खाक पर सजदे की के बस 70 मकबूल सजदे कबूल करता हूँ। आके करबला पर एक सजदा 70 मकबूल सजदों की सूरज नहीं, वो कपड़ों पे पानी पड़ गया था इसलिए नहीं पड़ी नमाज, वो देर हो गई थी इसलिए नहीं पड़ी नमाज, वो ऑफिस में थक गए थे इसलिए नहीं पड़ी नमाज। उन्हें कहा ये नहीं कहो देर हो गई थी, ये हो गया था, वो हो गया, ये सोचो गुनाह क्या किया है कि अल्लाह खाके करबला पर भी नहीं गिरने देगा। देखिए मेलजोल रखो, हमारा कहना हाजिर कर रहा और अली इब्न अबी طالب
तीन बड़े फायदे तुम्हारी आजादी बयान कर रहा, फायदे बयान कर रहा हूँ। तीन बड़े फायदे रिश्तेदारों से, भाई बहनों से, अकरबा से, चचा मामूटा अकमा से, और वो भी मजेदारी खाली जिंदों से नहीं, मरहूमीन से भी। नबी अल्लाह ने फरमाया जब तुम अपने मरहूमीन की कब्रों पे जाते हो तो वो खुश होते हैं, बेटा आया मिलने, अब्बा आए मिलने, और जब तुम वापस जा रहे हो तो पूछते हैं दोबारा कब आओगे मिलने। बड़ी अजीब, बहुत ही अजीब हदीस है। हत्ता तुम्हारे मरहूमीन खुश होते हैं, उनसे सिला रहमी करो, इसलिए कि अगर जिंदगी में नाफरमान भी थे, जिंदगी में आग भी थे, अगर इंतकाल के बाद उनसे सिले रहमी करो, सदकात खैरात याद करो, उनके लिए हदिये देते रहो, इसलिए कि हदिया जिंदे को देते हैं मुर्दे को नहीं। तो मुहिब अहले बैत मरता नहीं है, वो अली पे मरता है, जबी वहाँ भी हदिये देता है। क्या उनसे भी लेन देन करो, सिले रहमी करो। बड़ा कहना था फरमाया तीन बड़े फायदे। पहला फायदा उम्र बढ़ेगी, सुभान अल्लाह, पहला फायदा उम्र बढ़ाना है, सिले रहमी करो। दूसरा फायदा रिस्क बढ़ेगा, COVID-19 जो कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्या बात है, जो रिश्तेदारों से सिले रहमी कर रहा है। मैंने इमाम ने फरमाया तुम्हारे घर पहुंचेगा रिस्क। कभी ऐसा हुआ रिश्तेदारों में झगड़े मजलिस करके आप चले आए घर पे, बाद में पीछे तबरुक चला रहे, ये लोग तुम्हारी बिरयानी, तुम्हारे चावल, तुम्हारा कुरमा हुआ, भी आप तबरुक भी बगैर आ गए थे, हमने घर भिजवा दिया, खाली आपका नहीं पूरे घर वालों का हुआ कि नहीं। मेरे इमाम ने कहा रिश्तेदारी निभाओ, घरों के रिस्क पहुंच जाएगा। COVID-19 के असरात से बचना है, रिश्तेदारी सिला रहेगी, ठीक है, उम्र बढ़ेगी, रिस्क बढ़ेगा। तीसरा फायदा कहने के अल्लाह राजी हो, क्या आसान है, क्या आसान, खाली रिश्तेदारों से मिले, अजाब नहीं बयान करा, खाली वो भी चार फवाद दो रहे हैं मैंने वक्त देख कर, कहा कि उम्र बढ़ेगी रिस्क बढ़ेगा। उम्र कह रहा हूँ भाई, मीम साकिन है, सवाल ये कि शनाथ का अगर मेरी पॉकेट में रख सकते हैं तैयार भाई, हालत हो जाए तैयार कर लिया। कहने लगे कि उम्र बढ़ाओ, रिस्क बढ़ाओ, अल्लाह को राजी करो, आपस में मेलजोल से जुदा ना होना, जुदा हो गए एक दूसरे को छोड़ दिया तो तुम्हारी हैसियत खत्म हो जाएगी। अगर तुमने मेलजोल खत्म कर दिया तो अल्लाह के नजदीक तुम्हारी हैसियत खत्म हो जाएगी। हमने कहा मौला क्यों मिले, क्या जरूरत है रिश्तेदारी निभा के उम्र बढ़ाने की, क्यों जिंदगी बढ़ाएं, दुनिया धोखे बाज हर तरफ धोखे ही धोखे, हर तरफ चीटेंगे हर तरफ, यानी कि तो गैर कर रहे हैं ना, तुम तो नहीं कर रहे, धोखा गैर दे रहे, तुम तो नहीं दे रहे, तुम अपनी राह पर चलते रहो, गैर खुद तुम्हारी राह पे आ जाएगा। यही फायदा है किरदार मौलाए कायनात अपना लेने का। क्या तुम उम्र बढ़ाओ, मैंने कहा मौला उम्र क्यों बढ़ाओ, इससे पहले कि मौला से जवाब आता अपनी अकल ने कहा रिश्तेदारी निभा कर जिंदगियां बढ़ाओ ताकि एक पहलू शिकस्ता माँ को उसके घराने का पैसा दे। मैं कुर्बान आती आऊँ, बड़ी अजीब हदीस है, बड़ी अजीब हदीस, ये जो आह निकलती है इसको रोका ना करें, हाँ कह सकते हैं, आह कह सकते हैं, ये आह जो निकलती है ना, ये जनाबे जहरा के जख्मों का मरहम है। ये जो अजदार की आह निकलती है ना, ये जनाबे जहरा की मजलूमियत की गवाह है। ये कितने अजीम हो, कितने बुलंद हो कि तुम्हारा दरिया जनाबे जहरा और सब गिरते हुए नजर आते हैं, अजदार गिरते उड़ते नहीं है, मालूम है ना, वो एक पहलू पर हाथ रखे दूसरे हाथ में मेरे हुसैन पर बैठने वाले कितने बुलंद, कितने अजीम, कोई इबादत बगैर वजू नहीं होती, कोई और फर्श अजा की इबादत से बड़ी इबादत नहीं है, कोई आइंदा कभी भी कोशिश करना कि बेवजू फर्श अजा पर ना हो, यहाँ पर या मेरा सज्जाद इमाम आता है या सज्जाद इमाम की माँ जहरा आती है, ये पाकीज़ा तरीन बेवजुआना, न बच्चों को बेवजुआने देना, कभी मेरे गाजी के अलम को बेवजू न छूना, पाकीज़ा तरीन अलामत है, कभी मेरे गाजी कभी शबीह जरीर को बेवजू न छूना, पाकीज़ा तरीन अलामत है। बस तारीख ने कहा तो इसलिए जी अशिया कि उस माँ को पुरसा दे जो काफले के पीछे पीछे चलती रही।
مدینے سے چلنا شروع کیا تھا, شام غریبہ تک کربلا میں تھی, 11 محرم سے پھر چلنا شروع کیا, شام کے زندان تک پہنچ گئی. تاریخ نے کہا ایک دن زندان باہر آ کر کہنے لگا میرے سجاد امام سے, سجاد یہ رات کو کون خاتون ہے جو قید خانے سے نکل کے پشتے قید خانے پہ جا کر باہ حسین آبا عباس یہ کون خاتون ہے جو قید خانے سے نکلتی ہے. میرے سجاد امام کی پشت ایک آواز آئی, سجاد اس سے کہے ہم تو بند تالوں میں بھی رسیوں میں بندھے ہیں, ہم تو قید خانے میں بھی قیدیوں کی صورت ہے, اس قید خانے میں بھی ہمارے ہاتھ پسے کچھ بندے ہیں, قید خانے میں بھی قید کر کے رکھا جائے. اے آل رسول جناب زہرا آپ کی بچیاں قید خانے میں بھی قیدی ہیں اور تم تالا لگا کے رکھتے ہو, بھلا کیسے کوئی یہاں سے باہر جا سکتا ہے. اچھا سید سجاد زندان بان سے کہو آج رات اگر رونے والی روئے تو کچھ دیر کو دروازہ کھول دے, میں جا کر پوچھوں تو صحیح اے رونے والی کس کو روتی ہے, اے رونے والی کس پہ گریا کرتی ہے. ہزاروں نصف شب بیت گئے, ایک مرتبہ گریے کی آواز سن کر زندان بار اٹھا, دروازہ کھولا, کہا مولا مولا اپنی پھوپھی کو بلا لیجیے, جا کر پوچھے تو صحیح رونے والی کون ہے. بس ایک مرتبہ میری ماں نے کہا ماں میں کون ہے, اپنی سید سجاد کے سائے میں چھپ کر آگے بڑھی, ادھر دیوار تک پہنچی تھی دیکھا رونے والی عجیب انداز میں روتی ہے, ایک آواز دیتی ہے مولا اکبر, شہادت پہ نہیں روتے سن پہ روتے, بڑا تصور کرو 6 مہینے کا بچہ 3 مرتبہ شہید کیا جائے, 6 مہینے کا بچہ 3 مرتبہ شہید کیا جائے. کہاں شہید ہوا 6 مہینے کا بچہ, کیسے شہید کیا گیا 6 مہینے کا بچہ. کہا ایک مرتبہ ایسے سے کان سے کان تک چوڑائی تھی, ماں نے چہرہ دیکھ کر کہا ہم اتنوں کا یہ ہر کیا تجھ جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں, پہلی شہادت میری اصغر کی شیشو بات تھی, دوسری شہادت سنو تمہاری شیر خان سلام ہے, تمہاری اولاد بڑھے, تمہارا گریا بڑھے, تمہارے پشتے پر پائے بڑھے, دوسری شہادت سنو دے 10 نیزے زمین میں بھوکے جاتے ہیں, 10 نیزے زمین میں چبھوئے جاتے ہیں, 10 نیزہ پردار کربل کی زمین میں نیزے چبھوتے ہیں, 9 تو خالی بلند ہو گئے, 10ویں پر میری عمر آباد کرا, 10ویں پر میری عمر آباد کرا. یہ دوسرے حالت کی تیسری شہادت سنو گے, تمہارے بچے سینے پر سوتے ہیں, تمہاری بیٹیاں سینے پر سوتی ہیں, تمہارے بچے سینے پر سوتے ہیں, جب اٹھا کر میرے اثر کا جسم جس میں مظلوم کربلا پر رکھ دیا گیا, شمر ملعون بیٹھا میرے اثر کے سر کو تن سے لیا گیا, میرے مظلوم سے کہتا تھا اسی کے لیے پانی مانگتے تھے. شہزادی بیٹھ گئی, بی بی کون ہو کہاں سے آئی ہو, بی بی کیوں میرے بھائی کا نام لے کر, بی بی کیوں میرے بھتیجے کا نام لے کر روتی ہو, بی بی کیوں میرے دانو کا نام لے کر روتی ہو. محجبہ نے سر کو اٹھایا, چہرے سے نقاب ہٹائی, زینب پہچانا نہیں میں تیری ماں سے, اللہ اللہ کوئی کم نہ ہے, یہی زندان تھا نا, یہی زندان تھا نا, گریے کی آواز بلند رہتی تھی. ایک 4 سالہ بچی کے اللہ اگر تمہاری چھوٹی بہن ہے نا یا تمہاری بیٹیاں ہیں, کوئی غلطی ہو جائے تو چپڑ نہ مارنا, چہرے پہ تماچا نہ مارنا. نہیں ایک جملہ اور کہوں, وہ جو شادیاں کر کے کسی کی بیٹی لائے ہو نا گھر پہ, اس پر بھی اگر غصہ آ جائے تو وہ بھی کسی کی بیٹی ہے. میری شہزاد سکینہ نے کربلا سے زندان تک جتنے تماچے کھائے ہیں, اپنے ماں جائے میرے امام سجاد سے پوچھنے لگی, امام سجاد سے فرمانے لگی بھیا سجاد میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی. بھیا سجاد 4 سال کی بچی ہے, آنکھوں کی روشنی ختم ہو جائے بھلا سمجھ میں آتا ہے, میرے امام نے سوال کر لیا بہن سکینہ بھلا آنکھوں کی روشنی کیسے ختم ہوئی. اللہم العن شمرا, پروردگار شمر پہ لان
में इजाफा कर दे। मेरी शहजादी ने कहा भैया जब शिमर ने पहला तमाचा मारा, शिमर का पहला तमाचा मेरी आंखों की रोशनी खत्म हो गई। मेरी शहजादी की क्रिया रहता था, न जाने रोते रोते कशा गया था, न जाने रोते रोते सोती कहा, बाप का सीना ही नहीं था। बच्ची को तो बाबा के सीने पर नींद आती है ना, कश में आ गई थी। एक मरतबा बेदार होके क्रिया शुरू कर दिया, बाबा बाबा बाबा, एक गुल मच गया, तमाम कैदी सैदानियों में कोहराम मच गया। मेरा सैयद सज्जाद आंखों में आंसू आ गए, बहन तक पहुंच गए, क्या बात है? अर्ज की, भैया मैंने देखा बाबा आए हैं, मुझे बाबा के पास जाना है, मुझे बाबा से मिलवाओ। यजीद मलाउन तक आवाज गई, दश्त में सलाया नुकसान पे नुकसान रखा, बाबा तमाचों की सोनी बाबा कानों की तकलीफ, कहता लहू अपनी जारी, बाबा जला हुआ था। अब मैं शिमर से पानी मांगती थी, वो मुझे दिखा के फेंक देता था, बाबा जब आपके सर पे पत्थर पड़े थे मेरे हाथ तो बंधे थे, कैसे जोड़ कर कहती बाबा पे पत्थर ना बरसाओ। बाबा बाबा बेटी में और बाप में बातें शुरू हो गई, मेरी शहजादी भी बैठ गई, मेरा माला भी बैठ गया, वो जंजीरें संभाल के बैठे थे, ये रस्सियां संभाल के बैठ गई, सिस्कियां आहों में बदली, आहें मादूम हो गई। मेरी शहजादी सानिया जारा ने फरमाया, सैयद सज्जाद जरा बहन को तो देखो, इसके रोने की सजा क्यों नहीं आती? जंजीरों में जकड़ा सज्जाद अपनी चार जानो बहन का, जब मंदिर देखा जिसम पर हाथ रखा था, एक आवाज सुनना निकल गई, गोपी अम्मा जिंदा जिंदा। हमारे वाले वाले से अपने आखिर सामान की जोर में ताजी मातम हुसैन या हुसैन।